बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तारीख़ इस्लाम के उस अजीम बाब का ज़िक्र करेंगे जिसने हक़ और बातिल के दरमियान हमेशा के लिए फ़र्क वाज़ेह कर दिया। ये सिर्फ़ एक जंग नहीं थी बल्कि सब्र, वफ़ा, कुर्बानी और दीन इस्लाम की हिफाजत की लाज़वाल दास्तान थी। और इस दास्तान का एक ऐसा पहलू भी है जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। वो है करबला में ख़वातीन का किरदार। अगर मैदान करबला में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और इनके जानिसारों ने अपने खून से इस्लाम को ज़िंदा किया, तो बाद करबला ख़वातीन अहले बैत ने भी अपने सब्र, हुत्बात और इस्तिक़ामत से इस पैगाम को दुनिया तक पहुँचाया। आज की इस नशिस्त में हम ख़ास तौर पर उन अज़ीम ख़वातीन का ज़िक्र करेंगे। हज़रत ज़ैनब बिन्ते अली, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत रुबाब, हज़रत सकीना और दीगर ख़वातीन अहले बैत, और देखेंगे कि करबला के मैदान में इनका किरदार इस्लाम के लिए क्यों इतना अहम था। 60 हिजरी में यज़ीद की बैत का मुतालबा किया गया, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने जुल्म और बातिल के सामने झुकने से इनकार कर दिया। आपने फरमाया, मैं इस्लाह उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए निकला हूँ। ये सफ़र मदीना से मक्का और मक्का से करबला तक पहुँचा, और इस सफ़र में अहले बैत की ख़वातीन भी साथ थीं। ख़वातीन को साथ क्यों ले जाया गया, ये एक अहम सवाल है। अगर मकसद सिर्फ जंग करना होता तो ख़वातीन को साथ ना लाया जाता, लेकिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु जानते थे कि मर्द शहीद हो जाएंगे मगर पैगाम को ज़िंदा रखने वाली ख़वातीन होंगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालों, सब्र और नमाज से मदद हासिल करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। करबला की ख़वातीन इस आयत की अमली तफसीर बन गईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम में 2 अजीम चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अल्लाह की किताब और मेरे अहले बैत। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा। अहले बैत से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। करबला में इनकी कुर्बानियाँ उम्मत के लिए अजीम दर्स हैं। इसलिए करबला के बाद असल पैगाम हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा ने पहुँचाया। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा का तारुफ। हज़रत ज़ैनब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की बेटी थीं। आप इल्म, सब्र, शुजाअत और फ़साद में बेमिसाल थीं। आपने अपने नाना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत पाई। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा का सब्र। 10 मुहर्रम का दिन एक एक करके अहले बैत के नौजवान शहीद होते गए। हज़रत अली अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु, हत्ता कि 6 माह के हज़रत अली असगर रज़ियल्लाहु अन्हु भी शहीद कर दिए गए, लेकिन हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा साबित कदम रहीं। कुरान फरमाता है, बेशक सब्र करने वालों को बेहिसाब अजर दिया जाएगा। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत और हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु अन्हा। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु जब पानी लेने फ़रात की तरफ गए और शहीद कर दिए गए तो खेमों में कोहराम मच गया। हज़रत ज़ैनब जानती थीं कि अब बच्चों के लिए पानी लाना मुश्किल हो गया है, लेकिन आपने सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ा। हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु अन्हा की प्यास। नन्ही सकीना बार बार पानी मांगती थी। करबला की ये मज़लूम बच्ची आज भी इंसानियत के दिलों को रुला देती है। हज़रत सकीना रज़ियल्लाहु अन्हा की प्यास हमें याद दिलाती है कि जुल्म किस हद तक बढ़ चुका था। हज़रत रुबाब का सब्र। हज़रत रुबाब रज़ियल्लाहु अन्हा हज़रत अली असगर रज़ियल्लाहु अन्हु की वालिदा थीं। जब 6 माह के बच्चे को तीर मारा गया तो माँ के दिल पर क्या गुजरी होगी, लेकिन हज़रत रुबाब रज़ियल्लाहु अन्हा ने अल्लाह की रज़ा पर सब्र किया।
حضرت علی اصغر رضی اللہ عنہ کی شہادت۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے اپنے ننھے بچے کو اٹھا کر فرمایا، اگر مجھ پر رحم نہیں کرتے تو اس بچے پر رحم کرو، لیکن ظالموں نے تیر چلا دیا۔ یہ منظر دیکھ کر خواتین اہل بیت پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ روایت میں آتا ہے کہ سخت ترین حالات میں بھی خواتین اہل بیت نے نماز اور دعا نہیں چھوڑی۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ مصیبت کتنی بھی بڑی ہو، اللہ سے تعلق نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ خیموں میں آگ۔ شہادت امام حسین کے بعد ظالموں نے خیموں کو آگ لگا دی۔ بچے خوف زدہ ہو کر ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ ایسے وقت میں حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے بچوں کو سنبھالا۔ یہی حقیقی بہادری تھی۔ امام حسین رضی اللہ عنہ کی آخری وصیت۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ عنہا سے فرمایا، صبر کرنا، اللہ تمہارا محافظ ہے۔ یہ الفاظ حضرت زینب کے لیے طاقت بن گئے۔ کربلا کا میدان ختم ہو گیا، لیکن اصل امتحان اب شروع ہوا۔ اہل بیت کی خواتین کو قیدی بنا کر کوفہ اور شام لے جایا گیا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا کا خطبہ دربار کوفہ میں۔ جب قافلہ کوفہ پہنچا تو لوگ رونے لگے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے فرمایا، تم روتے ہو، تمہارے ہی لوگوں نے ہمیں بلایا اور پھر دھوکہ دیا۔ یہ خطبہ لوگوں کے ضمیر جگانے والا تھا۔ یہ تاریخ اسلام کا عظیم ترین منظر تھا۔ یزید کے دربار میں ایک قیدی خاتون کھڑی ہوتی ہے، مگر اس کے لہجے میں خوف نہیں۔ حضرت زینب نے فرمایا، اے یزید، تو سمجھتا ہے کہ تو کامیاب ہو گیا، اللہ کی قسم تو ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا۔ یہ الفاظ آج بھی باطل کے خلاف اعلان ہیں۔ قرآن کی روشنی میں حق کی فتح۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید کیے گئے انہیں مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ زندہ ہیں۔ خواتین نے کربلا کا پیغام کیسے زندہ رکھا؟ اگر خواتین اہل بیت خاموش رہتی تو لوگ حقیقت نہ جانتے۔ یزید خود کو حق پر ظاہر کرتا، شہادت حسین کا مقصد چھپ جاتا، لیکن حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے خطبات کے ذریعے پوری امت کو حقیقت بتا دی۔ حضرت ام کلثوم کا کردار۔ آپ نے بھی قافلے کے دوران بچوں اور خواتین کو سنبھالا، مصیبتوں کے باوجود دین کی عزت کو قائم رکھا۔ خواتین کربلا سے ملنے والے اسباق۔ نمبر 1، صبر، مشکل حالات میں بھی اللہ پر بھروسہ۔ نمبر 2، حق پر ڈٹ جانا، باطل کے سامنے خاموش نہ رہنا۔ نمبر 3، حیا اور وقار، قید و مصائب کے باوجود کردار بلند رکھا۔ نمبر 4، دین کی حفاظت، اسلام کی خاطر ہر قربانی دینا۔ کربلا صرف غم نہیں، پیغام بھی ہے۔ کربلا ہمیں سکھاتی ہے ظلم کے سامنے جھکنا نہیں، حق کے لیے قربانی دینا، صبر کے ساتھ دین پر قائم رہنا۔ اور خواتین کربلا نے اس پیغام کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اہل بیت کی محبت نصیب فرمائے، حضرت زینب جیسا صبر، حضرت حسین جیسی استقامت اور دین کے لیے قربانی کا جذبہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ کربلا صرف ایک میدان نہیں، یہ صبر، وفا، حق اور قربانی کی وہ داستان ہے جسے خواتین اہل بیت نے ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور ڈیلی حدیث کے لیے چینل کو فالو کریں۔ کل ملتے ہیں ایک نئی آیت، ایک نئی حدیث کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔